मुझे उम्मीद भी थी, कोई सरप्राइज़ भी नहीं थी। मैंने सोचा शायद शक्कर वाले कोई सरप्राइज़ दे, कोई नई बात करें, लेकिन बहुत ज़रूरी बात है और अहम बात है। सवाल ये था, अगर किसी ने सुना नहीं, सवाल ये था कि जी पंजाब ने 218 अरब रुपए का एक प्रोजेक्ट शुरू किया है और आप वफाक के साथ हैं, तो आप मुतमईन क्यों नहीं कर सके लोगों को। मैं सबसे पहले तो ये कहूँगा कि हम एक बड़ी वजह मुतमईन ना करने की ये भी है कि इसके खिलाफ, हमारे खिलाफ, कनाल्स के खिलाफ नहीं, कनाल्स के खिलाफ तो हम सब हैं, खड़े हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा इस कनाल के इशू को लेके किया जा रहा है, शायद हम उसका प्रॉपर मुकाबला या उसका जवाब नहीं दे सके। और मैं मीडिया से भी थोड़ी सी शिकायत भी करूंगा, इसलिए कि मीडिया के अंदर भी कभी कभी ऐसी ऐसी खबरें आ जाती हैं, लोग मीडिया को समझते हैं कि, और दुरुस्त भी है, एक जो रिस्पॉन्सिबल मीडिया है वो समझता है कि मेरी एक खबर का असर क्या हो सकता है। अगर उस मीडिया पे ऐसी खबरें आए, कल भी मैं मज़ार पे था शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, तो एक जर्नलिस्ट ने कहा कि 40% काम हो गया, और जहाँ तक मुझे पता है, बल्कि मुझे बड़े वसूख से पता है कि 1 रुपया भी खर्च नहीं हुआ कनाल्स पे। मैं थोड़ी सी डिटेल बता दूं, शायद आपके और सवालात इस बारे में हो। ये मंसूबा बिल्कुल दुरुस्त 218 रुपये का पंजाब हुकूमत ने कंसीव किया है। अब किसी हुकूमत को कोई प्रोजेक्ट बनाने के लिए तो मैं उनकी सोच पर पाबंदी नहीं लगा सकता, लेकिन इस मुल्क का आईन कहता है कि पानी का कोई भी मंसूबा जब तक सब सूबे उस पर मुत्तफिक ना हो या उन सूबों के एतराज़ को सुन के और उनका हल ना निकाला जाए, वो नहीं बन सकते। तो ये जब आईन आर्टिकल 155 है, ये काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में जाते हैं, तो ये जब मंसूबा, वैसे तो शायद इसको 2018 में पहले इसकी फीजिबिलिटी वगैरह बनाई थी, वो पंजाब हुकूमत बना रही होगी, लेकिन 2024 के जनवरी में 17 जनवरी को इरसा के अंदर, इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी है, उस पर उन्होंने एक दरख्वास्त दी। दरख्वास्त तो पहले दी थी, 18 को उसको सुना गया कि जी हमें पानी की अवेलेबिलिटी का सर्टिफिकेट दें कि ये कनाल हम बना सकते हैं, इसलिए कि वो प्री रिक्विजिट है, वो होना पड़ता है। इरसा ने एक गलत फैसला, जिसकी टेक्निकली कोई इट हैज़ नो लेग्स टू स्टैंड ऑन, उसकी मैं वजह बताता हूँ। उन्होंने कहा क्या, और ये आप लोग सारे जर्नलिस्ट हैं, समझदार हैं, और इतनी कोई टेक्निकल, ज़्यादा बड़ी मुश्किल टेक्निकल चीज़ भी नहीं। उन्होंने कहा, ये नहीं देखा कि ये पानी कहाँ से आएगा, जो अभी कह रहे हैं ना, सवाल हो रहा है, पंजाब वाले भी सवाल कर रहे हैं कि किस नहर का पानी काट के आप देंगे। ये उन्होंने नहीं कहा कि हम किस नहर का पानी काट के इसको देंगे। इरसा पे जब वो दरख्वास्त दे गए, उन्होंने कहा कि जी 1976 से लेके तो 2022 तक एवरेज पे औसतन 27 मिलियन एकड़ फीट पानी जाता है समंदर में, और इस वक्त जो जाना चाहिए उनके हिसाब से वो 8.6 MF है, और उसके अलावा उन्होंने कहा 11 MF पानी शॉर्ट है कनाल जो इस वक्त वाटर अकॉर्ड है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन में। तो 11 और 8.6 को जमा किया, 19.6 किया, और का 27 में से 19.6 निकालो, और जो 8 के करीब या 7.5 के करीब बचता है, ये वाफर पानी मौजूद है, और इसमें 37% पंजाब का हिस्सा है, तो ये तो वेल विद इन इट्स राइट है, और ये बना ले। ये उनका था। अब मैं बड़े एहतराम के साथ हैं तो इंजीनियर, मैं भी इंजीनियर हूँ, इसमें मैं इसको, आप अगर मुझे बता दें कि 3-4 मिनट में इसको ख़त्म कर देता हूँ, इस इरसा के सर्टिफिकेट को, इसीलिए CCI नहीं बुला रहे। सबसे पहले तो मैंने कहा चलो ठीक है, अब एक काम करते हैं, ये कनाल तस्वुर करें आप सब, अल्लाह ना करे, लेकिन सोच तो है ना, जैसे सोच उनकी भी है कि ये कनाल 1999 में बन जाती, यानी 25 साल पहले ये कनाल बन गया होता। मैंने कल सही नासिर शाह साहब को भी दिखाया था, ये रिकॉर्ड हमारे पास है, आप चाहेंगे मैं आपको दूंगा, अभी मेरी गाड़ी में सारे वो iPad पे पड़े होते हैं रिकॉर्ड। 1999 से 2024 यानी 25 साल का मैंने रिकॉर्ड देखा।
25 साल में सिर्फ 4 साल ऐसे हैं जब पानी 19.6 MF जो कहते रिक्वायर्ड है उससे ज्यादा गया है पानी, सिर्फ 4 साल। बाकी सालों में तो कहीं 0.5 भी गया है, 1-2। तो मतलब ये कनाल अगर आप 1999 में इरसा के कहने पे ये गलत फैसला हो जाता उस वक्त, तो इसके लिए 25 में से 4 साल पानी होता, 21 साल सूखा रहता। तो कोई प्रोजेक्ट बन सकता है 21 साल सूखा रहने पे? नहीं बन सकता। फिर एक और, ये तो मैंने पुराना रिकॉर्ड देख के और एक एक साल को देख के हमने प्रूव कर दिया कि नहीं बन सकता, यानी सर्टिफिकेट गलत है। सर्टिफिकेट गलत है तो इसकी जिन बैसाखियों पे ये प्रोजेक्ट खड़ा है वो बैसाखी ही खत्म हो जाती है, गिर पड़ती है। एक और भी आपको बता देता हूँ एग्जाम्पल जो मैं हमेशा बताता हूँ। मेरा तकरीबन 6 फुट कद है, 6 फुट से 1 इंच ज्यादा, और तैरना मुझे आता है, लेकिन करें कि मुझे तैरना ना आता हो और मैं आपके कहने पे वो मुझे कहें यार ये जो सामने नहर जा रही है ना, इसमें औसतन 5 फुट पानी है, 5 फुट की डेप्थ है। मैं कहूँगा यार 5 फुट औसतन डेप्थ है, तैरना आए या ना आए मैं गुजर जाऊंगा। वो पता ये चलता है कि उस किनारों पे 1 फुट है और बीच में वो 15 फुट है, तो मैं डूबूंगा ही डूबूंगा। तो ये किसी के गलत कहने पे इरसा पूरे मुल्क को डुबो रहा है। ये एवरेजेस का मैंने आपको बताया। तीसरा इसका प्रूफ, कहते हैं कि 27.5 यानी 27 है जो भी MF पानी हर साल डेल्टा में जाता है। हम तो कहते हैं सिंध के लोग कि जो अकॉर्ड में भी लिखा है कि कम से कम 10 MF पानी दे दो, तो अगर 10 की जगह पे 27 जा रहा है जो इनका कहना है, तो हमारा डेल्टा तो बड़ा सरसब्ज तो शादाब होता, हम किसी को मसला नहीं होता, सब खुश होते। उधर के लोग क्यों शोर मचा रहे? तो ये 3 चीजें मैंने सीधी सी बताई कि जिन बैसाखियों पे ये प्रोजेक्ट इन्होंने बनाया वो गिर गई। अब हमने क्या किया, मैंने आपको बताया 17 जनवरी को इन्होंने ये पास किया, इरसा ने सर्टिफिकेट दिया। मैं क्रेडिट उस वक्त की केयरटेकर गवर्नमेंट को भी दूंगा। उस वक्त के केयरटेकर वजीर आला ने उसके कुछ दिनों बाद, मुझे मेरा ख्याल है 29 जनवरी है या 30-31 जनवरी, मतलब 15 दिन के अंदर अंदर उन्होंने खत लिखा कि ये हमें मंजूर नहीं है, इरसा का सर्टिफिकेट गलत है। इलेक्शंस हुए, इलेक्शंस के बाद हम आए, मार्च में हमारी हुकूमत बनी। जब ये चीज़ सामने आई, इरिगेशन डिपार्टमेंट ने, इरिगेशन मिनिस्टर ने एक समरी मूव की, और जून के महीने में हमने कानूनी तौर पे, जैसे मैंने आपको बताया कि पानी के लिए ज़रूरी है कि CCI की अप्रूवल हो। अगर किसी को एतराज़ नहीं है तो खैर है, तो हमने वो एतराज़ जून के महीने में CCI में डाल दिया। इसका सब एविडेंस मौजूद है, आप कहेंगे तो अभी भी आपको सारे कागजात दिखा दूंगा। अभी तक जो पीपल्स पार्टी के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं वो सोए हुए थे। पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने अपना फर्ज निभाते हुए उसको CCI में चैलेंज कर दिया, और पीपल्स पार्टी बाकी जो लोग, जैसे मैंने कहा कि कल मैंने, बल्कि नासिर शाह साहब इत्तेफाक से मेरे साथ खड़े, मैंने परसों इनका एक प्रोग्राम देखा था, ये TV पे आ रहे थे, तो एक जमात है जो पहले वफाक में हुआ करती थी 3.5 साल, जिन्होंने, वो भी आजकल इनके साथ मिली हुई है। वो कनाल, हम समझते हैं कि शायद कनाल के खिलाफ थी। तो एंकर ने उनसे सवाल किया कि आप ये कनाल के मंसूबे के खिलाफ हैं या पीपल्स पार्टी के खिलाफ है? पहले आए बाई शाएं किया, फिर वो खड़े हो गए पीपल्स पार्टी के बारे में, कहने फलाना है, ये तो कभी कनाल अप्रूव कर दो। भाई कनाल के खिलाफ नहीं, पानी तो 27 MF जा रहे हैं तो जरूर बनने चाहिए। तो ये इनके चेहरे आपके जरिए मैं कहता हूँ पहचाने। वो लोग जो इस वक्त पीपल्स पार्टी के खिलाफ कर रहे हैं प्रोपेगेंडा, उनको भी जरा देख लें। ये वही लोग हैं जिनको जब मुशर्रफ कालाबाग डैम बना रहा था और जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कम्मू शहीद पे धरना दे रही थी, तो ये कालाबाग डैम की हिमायत में जलसे निकाल रहे थे। मकसद सिर्फ एक है इनका कि पीपल्स पार्टी को किसी तरीके से खराब करे। अब मैं, इसलिए कि ये सारे सवाल आएंगे, मैं डिटेल में जो है उसके अलावा भी आपको कोई सवाल होगा तो जवाब दूंगा। एक उठा के ले आते हैं कि जी सदर आसिफ अली जरदारी ने इनकी अप्रूवल दी। आज भी एक और, मैं क्या बोलूं, उनकी जमात तो कनाल के खिलाफ हमारे साथ असेंबली में
وہ کہتے ہیں کہ صدر نے جو سمری سائن کی، میرے بھائی صدر کون سی سمری سائن کرتا ہے؟ گورنر کون سی سمری سائن کرتا ہے؟ گورنر صرف یا صدر کون سی سمری سائن کرتے ہیں؟ کوئی قانون جاتا ہے تو اس کا اپروول وہ بھی اٹ از مور آف اے فارمیلٹی کہ سگنیچر کرنی پڑتی ہے، اور اس میں بھی ٹائم ہوتا ہے، 15 دن میں نہ کی تو ختم، ان کا پاور ختم۔ کوئی صدر نے سمری سائن نہیں کی۔ ہاں ایک میٹنگ صدر صاحب کے پاس ہوئی جو 8 جولائی کی میٹنگ کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اس 8 جولائی کی میٹنگ میں انہوں نے پروجیکٹ پیش کیے صدر کے پاس، ہم بھی جاتے ہیں صدر صاحب کے پاس، باقی صوبے بھی جاتے ہیں، وفاق کے لوگ بھی جاتے ہیں۔ پریزیڈنٹ صاحب کو اریگیشن سے دلچسپی بہت ہے۔ پریزیڈنٹ صاحب سے میری کئی بار بات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ جی میرے پاس وہ آئے کہ ہم ایفیشینٹ اریگیشن سسٹم استعمال کریں گے، پانی بچائیں گے۔ اس میں تو ہم سب، سندھ حکومت تو صدر آصف علی زرداری کے کہنے پہ کنال کی لائننگ کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پانی بچے گا تو ہم سادہ زمین آباد کریں گے، اور انہوں نے کنالوں کی بات کی تو صدر صاحب نے کہا جی اچھی بات ہے، آپ اس پہ ضرور کام کریں۔ صدر صاحب کے پاس نہ پاور ہے کسی کو روکنے کا کہ کام خبردار کام نہیں کرو، نہ پاور ہے اپروو کرنے کا۔ لیکن انفارچونیٹلی وہ ایک منٹس نکلے، وہ منٹس ابھی جا کے کچھ دنوں پہلے، مطلب جولائی کے منٹس ہیں، وہ آتے ہیں سامنے اور اس پہ ایک پروپیگنڈا دوبارہ شروع ہو جاتا ہے کہ صدر صاحب نے اپروول دے دی۔ تو سب سے پہلے تو صدر صاحب اپروول دے ہی نہیں سکتے کسی پروجیکٹ کا، دیتے ہی نہیں ہے۔ ادھر میئر صاحب میرے ساتھ کھڑے، ارسلان، انہوں نے، نعمان صاحب کھڑے ہمارے ایم این اے، انہوں نے سکھر شہر میں کافی کام کرائے، کتنوں کی صدر صاحب نے اپروول دی آپ کو؟ مطلب کوئی تو کوئی بات ہو، بس آپ پروپیگنڈا کرنا ہے، اس میں بہت تیز ہے ماشاءاللہ۔ تو وہ بات بھی چلیں، غلط منٹس ہوئے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں نے کہا کہ میں نے ایک بار کہا تھا اس کو بھی توڑ مروڑ کے پیش کیا گیا تھوڑا، لیکن میں تیار ہوں ہر توڑ مروڑ کی، میں عادی ہو گیا ہوں، بہت سال ہو گئے مجھے میڈیا کی توڑ مروڑ کا، بہت ہی معذرت کے ساتھ کہ جی منٹس غلط ریکارڈ ہے۔ ہاں اس حد تک غلط ریکارڈ ہوئے، منٹس کے اپروول کا پاور ہی نہیں تھا۔ جس چیز کا مجھے پاور نہیں ہو، میں چیف منسٹر ہوں، اور میرے پاس کوئی آئے اور میں کہوں ہاں جی بہت اچھا، اور اس پہ لکھ دے کہ جی سی ایم نے اپروو کر دیا، وہ میرے پاس پاور ہی نہیں ہے اس چیز کا، تو غلط ہی ہوئے نا، ایب انیشیو وائڈ جسے انگریزی میں کہتے ہیں۔ صدر صاحب نے پھر جب یہ بات پروپیگنڈا ان کا اتنا زیادہ بڑھ گیا، صدر صاحب آپ نے دیکھا کہ میڈیا سے بات نہیں کرتے، ان کا کام نہیں ہے، نہ وہ پبلک سٹیٹمنٹس دیتے ہیں، لیکن ان کو ایک اختیار ہے کہ وہ پارلیمنٹ کے اندر، پارلیمنٹ کا سال شروع ہوتا ہے اس دن اپنی پالیسی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں۔ اس سے بڑھ کے کوئی چیز ہوتی ہے کہ اس پالیسی سٹیٹمنٹ میں انہوں نے کہا کہ صوبوں میں بڑی مخالفت ہے اس پروجیکٹ کی، اور میں اس پروجیکٹ کی سپورٹ ایز پریزیڈنٹ آف پاکستان نہیں کر سکتا۔ یہ انہوں نے نہیں کہا کہ میں اپروو نہیں کرتا، اس لیے وہ غلط بیانی ہے نا، اپروو تو انہوں نے کہا میں اس کی سپورٹ نہیں کر سکتا۔ تو جو 8 جولائی کا انہوں نے بہت سارا اچھالا وہ بھی ختم ہو گیا نا، کسی بند کمرے میں نہیں، 4 لوگوں کے سامنے نہیں، پارلیمنٹ میں پورے پاکستان کے نمائندوں کے ساتھ، اور میڈیا پہ پوری دنیا دیکھ رہی تھی، اس پہ انہوں نے کہا کہ میں ان پروجیکٹس کی سپورٹ نہیں کر سکتا۔ یہ کہانی بھی ختم ہو گئی، پھر تیسری کہانی شروع ہو گئی۔ میں کہہ رہا ہوں پروپیگنڈا، بس اللہ معاف کرے، کوئی صاحب پہنچ جاتے ہیں، پھر میڈیا والے پہنچ جاتے ہیں کہ جی اتنا کام ہو گیا ہے، فلانا ہو گیا ہے، یہ بن گیا ہے۔ میں پریشان، میں نے کہا یہ میرے پاس جو رپورٹس ہیں وہ 218 ارب روپے کا پروجیکٹ تو ابھی تک اپروو ہی نہیں ہوا، پہلے تو اپروو ہونا ہے نا پھر کام شروع ہوگا، نہیں تو نیب تو ہے نا، نیب تو ابھی تک، میں ختم کر لوں، یہ لمبی بات کر رہا ہوں، نیب تو ہے ہی ہے۔ تو 218 ارب روپے میں پنجاب حکومت نے اس سال 10 لاکھ روپے رکھے، اور یہ سارے انٹرنیٹ پہ ڈاکیومنٹس یا ان کے کاغذات آپ خود سرچ کر سکتے ہیں۔ مجھے حیرت ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے کیوں کرنا پڑا، یہ کیوں نہیں کیا؟ صرف میں ختم کر لوں یار، میں ابھی نہیں چھوڑوں گا، وہ لمبی ہے، تو میرے پاس تو بہت ٹائم ہے کنالز کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے، آپ کے پاس سننے کے لیے ٹائم ہونا چاہیے۔ سنیں انہوں نے 10 لاکھ رکھے، اور وہ بھی ری اپروپریٹ، وہ سرنڈر کر دیے، ایک پیسہ خرچ نہیں ہوا۔ اچھا پھر پریشانی ضرور ہوئی کہ یار یہ لوگ دکھا رہے ہیں ٹی وی پہ بھی، میں نے دیکھا یہ کچھ بنا ہوا ہے، پتہ نہیں کیا کیا بنا ہوا ہے۔ ہم نے بھی لوگ بھیجے، کہاں سے بھیجے؟ کنال نے پانی اٹھانے ستلج ریور سے، ستلج براج سے، سوری،
یہ سلیمان کی برات سے ستلج پہ ادھر پہلے بھیجے, ادھر کچھ بھی نہیں. پہلے تو پانی کہیں سے لینا ہے نا. پھر کوٹ عباس سے آگے جا کے جہاں پہ یہ پروجیکٹ وہ بنانا چاہ رہے ہیں, جہاں پہ زمین گرین پاکستان انیشیٹو کو ملی ہے, وہاں پہ گرین پاکستان انیشیٹو والوں نے کیا کیا ہے کہ ٹیوب ویلز کے ذریعے سب سوائل واٹر سے کچھ 2-4 مجھے نہیں پتا کتنی, کچھ 50 سے زیادہ ٹیوب ویل ہیں, یہ اس لیے کہ ہم نے گنے تھے جا کے, ان سے کچھ زمین آباد کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ وہ جو آپ دیکھ رہے ہیں ایک 400 سے 500 فٹ کا ایک کنال کا پروفائل, کنال وہ فائنل شیپ نہیں ہے کنال کی, وہ پروفائل نکالا ہوا ہے. اب یہ کیوں نکالا ہے؟ مڈل آف نو ویئر, مطلب آپ نے سکھر برات سے میں نے سیون پانی لے جانا ہے تو میں سکھر برات سے شروع کروں گا نا, دادو کنال, میں جا کے اپنے گاؤں کے سامنے نہر بنا دوں اور میں کہوں پانی اڑ کے آئے گا, ایسا تو ہو نہیں سکتا. کیوں کیا؟ اس کی بھی کوئی وجہ ہوگی, مطلب میں نے, میری جو عقل یا ذہن کام کرتا ہے, یہ پروجیکٹ کیا ہے کہ یہ 10 یا 12 لاکھ ایکڑ زمین لارج چنکس میں کوآپریٹ فارمنگ کے لیے دینی ہے. 5,000 ایکڑ 10,000 ایکڑ بڑے انویسٹرز آئیں کوآپریٹ فارمنگ کریں, ان کے لیے دکھانے کے لیے کہ جی یہ کیسا پورا کام کرے گا انہوں نے بنایا. یہ کنسیو تو ہر ایک کر سکتا ہے نا. اور پھر میں نے اس کی ٹیکنالوجی آ گئی ہے, آپ لوگ خود سیٹلائٹ امیجری دیکھ سکتے ہیں, بلکہ باقی تو چھوڑیں, باقی تو پیسے دے کے تھوڑی سی ملتی ہے سیٹلائٹ. گوگل تو فری ہے نا. گوگل کے اندر لیٹسٹ امیج اس علاقے کا جولائی 2024 کا ہے. جولائی 2024 میں یہی بنا ہوا ہے, وہی مشینیں ادھر کھڑی ہیں. وہ جو پروفائلرز ہیں سستے سے ہیں, وہ 2 پروفائلرز جولائی جب انہوں نے شاید یہ روڈ شو کیا ہوگا, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اب مجھے کل وہی کسی نے کہا کہ جی 40% ہو گیا اس پہ زمین, اب پانی بہ رہا ہے. میں نے کہا پانی پہنچا کیسے ادھر, اڑ کے آتا ہے, یہ نئی ٹیکنالوجی آ گئی ہے, پتہ نہیں آج کل آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ ہے, تو وہ مصنوعی انٹیلیجنس کوئی ایسی آ گئی ہے کہ پانی سلیمان کی برات سے اڑ کے آتا ہے, اس جگہ پہ پہنچ جاتا ہے. تو یہ میں آپ کو, میں نے کل بھی کہا تھا, بڑی تسلی سے کہتا ہوں کہ کنال نہیں بن رہے. ہاں سوچ ضرور ہے ان کی, اس میں تو کہہ رہا ہوں, اس سوچ کو پاکستان پیپلز پارٹی اور حکومت سندھ نے روکا ہوا ہے. ہمیں بلوچستان سے بھی سپورٹ ہے, اور میں نے میڈیا پہ دیکھا تھا کہ خیبر پختونخوا نے بھی کہا ہے کہ ہمیں سپورٹ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے, ہم اس لیڈر کے ہیں فالوورز جس نے دھرنا دے کے, جب وہ حکومت میں نہیں تھی, کالا باغ ڈیم کو ختم کرایا تھا, اور اس کے بعد جب حکومت میں ہم آئے تو راجہ پرویز اشرف صاحب نے لاہور میں وابدہ ہاؤس میں اعلان کیا تھا کہ کالا باغ ڈیم نہیں بنے گا. اس وقت ہم حکومت میں ہیں, اور ہماری حکومت میں اچھی خاصی, وفاق میں ہم حکومت کا حصہ نہیں ہے, لیکن وفاق کی حکومت پیپلز پارٹی کی بدولت کھڑی ہے, اور وہ انہیں پتہ ہے کہ ہم کسی صورت میں اس کنال کی سپورٹ نہیں کر سکتے. صدر آصف علی زرداری نے کہہ دیا, بلاول بھٹو زرداری صاحب آج بھی ضرور کچھ کہیں گے. 27 دسمبر کی تقریر اٹھا لیں, جب عید محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے دن بھی انہوں نے یہ بات کہی تھی. تو یہ ساری باتیں کلیئر ہو کہ ہاں ایک چیز جہاں ہم فیل ہو گئے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, وہ اس پروپیگنڈا کو فیس کرنے. اس میں میں آپ سے کہوں گا, میں نے پہلے بھی کہا کہ بھائی حقیقت پہ مبنی بات کرو. اچھی بات ہوتی ہے آپ اپنی سیل بڑھانا چاہتے ہو, ویورشپ بڑھانا چاہتے ہو, اگر آپ یہ لکھو گے اس میری اتنی 15 منٹ کی بات میں کوئی ایک سینٹنس اٹھا کے اور اس کو پروجیکٹ کرو گے, آپ کی مرضی ہے, میں آپ کو روک نہیں سکتا. لیکن آپ سب کے اوپر بھی ایک ذمہ داری ہے, خاص طور پہ قومی اہمیت کے معاملوں میں ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو مسلیڈ نہ کریں, غلط راستے پہ نہ لے جائیں. اس کے باوجود لینا چاہتے ہو تو ہم تو پریس کی آزادی پہ یقین رکھتے ہیں. جی میں ابھی اس کا جواب دے دوں گا, یہ بھی جواب دے دوں گا. پانی تو سب کے لیے جینے مرنے کا مسئلہ ہے, ہمارے لیے بھی ہے. ہمارا سندھ آگے سوکھ رہا ہے. سکھر براج پہ ہم نے اپنی پوری لائف میں شاید کچھ دنوں بعد مر جائیں, اتنی کمی ہم نے کبھی نہیں دیکھی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ فوری طور پر, جیسے ضلع کونسل کے چیئرمین نے بڑا اچھا انیشیٹو لیا, 40 جگہوں پہ یہ سروے کرا رہے ہیں ٹیوب ویل لگانے کے لیے زیر زمین پانی. آپ اس پہ کیا کر رہی ہے سندھ گورنمنٹ؟ اور دوسرا میرا اسی کے ساتھ سوال یہ ہے کہ جب آپ کو اتنی تکالیف جو ہے وہ وفاق سے آ رہے ہیں تو کیوں اس پارٹی کا ساتھ آپ چھوڑ دیا؟ اچھا اب میں کر لوں, اذان آ رہی ہے, اذان ہو جائے, لائیو کٹ کیا ہوا ہے, کر لیں.
आवाज़ ये वज़ान की है। देखें, सबसे पहले तो आपने 40 ट्यूबवेल बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। ये सिंध हुकूमत की, आप मैं वही कहता हूँ देख लिया करें, सबसॉइल वाटर के पूरे सूबे की हम कर चुके हैं, जो प्रोजेक्ट कर चुके हैं, टेस्टिंग कर चुके पूरे सूबे की। हमारे यहाँ बहुत कम जगहों पे मीठा पानी, यही प्रॉब्लम है ना। तो हम ये पहले ये कर चुके, तो आपने ये कहा क्यों नहीं करते, ये हम कर चुके हैं। दूसरा आपने कहा कि इस वफाक की हुकूमत जो आपको इतने मसले पैदा कर रही है तो आप छोड़ क्यों नहीं देते, उसका भी मैंने जवाब दिया था, दोबारा दे देता हूँ। चाहता कौन है कि हम छोड़ें, यानी हुकूमत गिरे, ये चाहता कौन है? ये चाहती ऑपोजिशन है। ये ऑपोजिशन के कहने पे हम हुकूमत छोड़ देंगे, हम तो कनाल रुकवाएंगे। अच्छा, अगर हमारी हुकूमत छोड़ने के बाद उनको फ्री हैंड मिल जाए, फिर आप कहेंगे देखा ये लोगों ने हुकूमत छोड़ दी और कनाल बन, अल्लाह ना करे कनाल बन गए। आप ये अभी कह रहे हो ना, ठीक है। ये तो आप लोग हमेशा जो चीज़ माजरत के साथ जो सूट करती हुई कहते हो, तो ये हम अपोजिशन की बात पे कि हुकूमत गिरा दो नहीं गिराएंगे। हाँ, अगर जैसे मैंने कहा, अभी भाई का सवाल था कि CCI की मीटिंग क्यों नहीं हो रही, इसके बारे में मैं लिख भी चुका हूँ, कह भी चुका हूँ, बाकी सूबों ने भी कहा है। अनफॉर्चुनेटली ये PMLN ने, मुझे याद आता है 2016 के अंदर भी हमने फरवरी में, जब साल हो गया था, नवाज शरीफ साहब ने CCI का इजलास नहीं बुलाया था, उस वक्त गैस के इश्यूज थे, तब भी हमने कहा था अच्छा अब वो नहीं बुला रहे अगर इजलास, तो कनाल का प्रोजेक्ट तो रुका हुआ है। मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं बुलाना चाहिए, बुला के इसको ख़त्म करना चाहिए, और हम इसी पे हैं। तो हम वो जारी रखेंगे अपनी बात के, उनको बुलाना चाहिए। तो थोड़ा वफाकी हुकूमत को सोचना चाहिए कि सिर्फ मुराद अली शाह या सिंध हुकूमत के कहने पे इजलास ना बुलाएं। आपका आइन कहता है कि हर 90 दिन में आपने इजलास बुलाना है, तो उस पर हम और भी स्ट्रेस करेंगे ताकि बुलाया जाए। और जो आपकी बात थी कि हम ऑपोजिशन की डिमांड पे कि आप छोड़ दें, और अल्लाह ना करे, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर आज सोचे पीपल्स पार्टी छोड़ देती है हुकूमत की सपोर्ट हुकूमत में तो नहीं है, और गिर पड़ती है, कोई और जमात भी नहीं बना सकती, या तो नए इलेक्शन होंगे या कुछ और भी हो सकता है। और ये सारी चीज़ें सोचनी होती है कि बस आपके ऑपोजिशन, मेरी बात सुने, सिंध की तकलीफ, सिंध को तकलीफ नहीं होने देंगे, ये मैं कह चुका हूँ। ये तो बिल्कुल साफ, ना मैं भी कह चुका हूँ, सदर जरदारी भी कह चुके हैं, बिलावल साहब भी कह चुके हैं। पीपल्स पार्टी सिंध जो देरीना मुतालबो हो मोटरवे तखर खां, वो भी ॿुधाए थो, वो मोटरवे मंसूब वरी ॿीहर वापस कौन उठतो? हाँ, हमें पीपल्स पार्टी या आपके नियतों पर भी कोई शक नहीं है। बहुत शुक्रिया। सिंध के कोयले, कानूनजर, जमीनें और दरिया पंजाब और फौजियों और एस्टेब्लिशमेंट की मिल्कियत है। क्या डेल्टा तबाह हो रहा है वो पाकिस्तान की मिल्कियत नहीं है। पानी का मामला है तो वो पंजाब का। दूसरी ये बात कि पीपल्स पार्टी अभी तक आवाम को मुतमईन नहीं कर रही। गमट में कल का जो एहतजाज था, इस तरह लग रहा था जैसे रोडी में 9 या 8 मुहर्रम हो। लाखों लोग, जो करोड़ों लोग सिंध में नफरत बढ़ती जा रही है, आप डिफेंड नहीं कर रहे। दूसरा सवाल इसी में ये कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शादी आप बरसी मना रहे हैं, और इंसाफ का भी जो है आप मुतालबा करते रहते हैं हर बरसी में। हमारे शहीद साहब जान मोहम्मद मर, सिंध हुकूमत हमें से लग रहा है साहब क्यों के बजाय कातलों को तहफ़्फ़ुज़ दे। अच्छा, सबसे पहले तो मैं आखिर जो आपने बात की, इसलिए कि वो काफ़ी क्लोज है मेरे दिल से। मुझे वो दिन याद है जब जान मोहम्मद महर को शहीद कर दिया गया था। वो रात का टाइम जब हमने कोशिश की कि उनको जल्द से जल्द कराची पहुंचाया जाए। और मुझे ये भी याद है कि मैंने अपनी चीफ मिनिस्टरशिप छोड़ते, असेंबलियाँ डिज़ोल्व हो गई थी, मैं इसलिए कि जब तक अगला चीफ मिनिस्टर होत नहीं लेता, मैं चीफ मिनिस्टर था। आखिरी जिस हुक्मनामे पे मैंने सिग्नेचर की थी, अप्रूव किया था, जो मुझे पावर था, वो क्या किया था वो याद है। तो ये मेरा ख्याल है गलत बात है। हाँ, मैं ये मानने के लिए तैयार हूँ कि हम अभी तक कातिलों को गिरफ्तार करने में और उनको सज़ा दिलवाने में कामयाब नहीं हुए। कई वजूहात हैं, डिटेल में जाएंगे तो कभी आपको वैसे डिटेल्स मुझसे ज़्यादा पता होंगी। शिकारपुर सक्खर के कच्चे का इलाका जहाँ पे अभी भी हमारा ऑपरेशन चल रहा है, लेकिन ये मैं पहले भी कहा है कि इंशाअल्लाह ताला उनके कातिलों को, जान मोहम्मद के कातिलों को सज़ा दिलवा के चैन देंगे। दूसरे आपने बात की कि ये क्या किसका है, ये सारी चीज़ सिंध के अवाम की है, चाहे वो डेल्टा हो, चाहे सिंध की ज़मीनें हो। और आइन के मुताबिक
جس کے پاس ویسٹ کرتی ہے وہ اس کو امانت کے طور پہ سندھ کے لوگوں کی چلاتے ہیں. اور سندھ کے لوگوں نے یہ ذمہ داری بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو دی. اگر کسی اور کو دی ہوتی نا معافی کے ساتھ تو وہ بات کرتے, پھر میں دیکھتا کہ وہ کتنا ریزسٹ کرتے ان چیزوں کو. ہم سندھ کے لوگوں کے ساتھ کھڑے رہے ہیں, کھڑے رہیں گے, اس وقت بھی کھڑے اور آگے بھی ہمیشہ کھڑے رہیں گے. ہماری میں نے کہا تھا کہ سندھ کے لوگوں کا پاکستان پیپلز پارٹی پہ قرض ہے. ہر الیکشن میں ہمیں پیپلز پارٹی والے پہلے سے زیادہ, سندھ کے لوگ پیپلز پارٹی کو پہلے سے زیادہ ووٹ اور سیٹیں دیتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ہم یہ چیز کبھی بھول سکتے ہیں؟ تو یہ اگین جس چیز پہ ہم کامیاب نہیں ہوئے, آپ نے صحیح کہا نا, اس پروپیگنڈا کو, مطلب میں نے آپ کو ابھی ساری چیزیں بتا دی کہ ٹیکنیکلی بھی یہ پروجیکٹ ہم فیل کرا سکتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. صدر زرداری صاحب کے اوپر جو بے بنیاد الزام لگایا تھا اس کے بھی انہوں نے پورے قوم کے سامنے وضاحت کر دی, اس لیے کہ وہ بات ایسی ہوگی. آپ کو میں نے ڈیلٹا کی صورتحال بھی بتائی, آپ کو یہ بھی بتایا کہ کچھ بن بھی نہیں رہا, اس کے بعد بھی اگر کنونس نہیں ہوتے تو دیٹ مینس پروپیگنڈا کرنے والے آپ لوگوں کی ذہن, آپ سے میں میرا مراد ہے, میں جنرل بات کر رہا ہوں کہ شاید ذہن پہ سوار ہو گئے. یار سب کو کہتا ہوں کہ اس پروپیگنڈا میں نہ آئیں. ہماری اگر کہیں غلطی ہے, جیسے جو باتیں ہم بتا رہے ہیں نا, کہتے ہیں کہ سندھ حکومت کو پتہ ہی نہیں, جب اب کہتے ہیں کہ جب احتجاج ہو رہے ہیں تب سندھ حکومت جاگی ہو. بھائی اس وقت کون سو رہا تھا جب ہم سی سی آئی میں کیس ہم لے گئے تھے جون میں؟ تو یہ چیزیں ساری ہم نے کی ہیں, انفارچونیٹلی کنوے نہیں کر سکتے. حکومت کام کر رہی ہے, یہ سوال ہے, ہاں کہہ تو یہ لیکن جو ایشوز ہیں اس پر بات کرنی ہے. آپ گزشتہ رات یہاں افسوسناک واقعہ پیش آیا, ویگو گاڑی نے 3 نوجوانوں کو کچل دیا, ایک جاں بحق ہو گیا, 2 شدید زخمی ہو گئے. پیپلز پارٹی کی حکومت نے ضلع انتظامیہ سکھر نے یہاں پر ایئر ایمبولینس کا انتظام کیا. بدقسمتی جو ان کے اہل خانہ نے بتایا کہ رات 9 بجے کے بعد سکھر ایئرپورٹ پر انتظامات نہیں تھے. اس پر کون بات کرے گا؟ کوئی تو بات کرنا ہو. وہ نوجوان ایک کی بات زندگی خطرے میں ہے آپ کی. دوسرا سوال اسی سے ہی ہے, سندھ حکومت کام کر رہی ہے, کیا ہم ابھی تک کنفیوز ہیں کہ محکمہ صحت سندھ حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہے یا کوئی بات نہیں کر سکتا؟ ضلع سکر ریجنل ہیڈ کوارٹر ہے, سول اسپتال میں 2.5 سے 3 سال کا عرصہ گزر گیا ہے. ایم آر آئی مشین, سی ٹی اسکین کے حوالے سے کئی باتیں ہو چکی ہیں. فائنانس ڈپارٹمنٹ اس وقت انتظامیہ کو, کمپنی کو جو ہے وہ بلیک میل کر رہی ہے. وہ فائنانس ڈپارٹمنٹ آپ کی اس وقت زیر نگرانی ہے. کیا وہ باتیں آج تک ٹراما سینٹر کی بات ہوئی ہے لیکن یہ دونوں مشینیں نہیں لگ رہی, غریب لوگ یہاں پر پڑ سکتے؟ میں یہ چیز چیک کر لوں گا, مجھے ڈائریکٹلی علم نہیں ہے اس کا کہ, لیکن جو آپ نے رات کا واقعہ بتایا اس میں کمیل حیدر شاہ صاحب کھڑے ہیں. انہوں نے 3 بجے تو میں سو رہا تھا, صبح مجھے جب پتہ چلا, ایک تو اس پہ ایک پروپیگنڈا چلایا گیا جو بھی ماشاءاللہ آپ نے سوشل میڈیا نے بس جو بھی ہوتا ہے نا, بس پیپلز پارٹی کو ٹارگٹ کرنا ہے, وہ کیا گیا. انفارچونیٹلی ان 3 لوگ جن میں سے ایک کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور 2 بچے جو ہیں ان کی, وہ اسی وقت کمیل حیدر شاہ صاحب نے کوشش کی رات کو 9 بجے کے بعد, ان کی رات کے 3 بجے ایئرپورٹ نہیں کھلوا سکے, وہ کمزوری کے, لیکن یہ کوئی ایسا ہوتا ہے پوری دنیا میں, ایون کافی دنیا کے ایئرپورٹ جب رات کو بند ہو جاتے ہیں تو نہیں کھلتے. یہ ایشو ہوتا ہے. ہماری کوئی یہ اتنی فلائٹس اس پہ آتی نہیں کہ 24 گھنٹے ایئرپورٹ کھلا رہے. 1112 سے ان کی جو ایمبولینسز ہیں ان کے ذریعے ان کو کراچی پہنچا دیا گیا ہے, اور ہم دعا کرتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کو جو بیسٹ پاسبل علاج ہے وہ دیں گے. زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں, لیکن ہماری دعا رہے گی کہ وہ صحت یاب ہو. آپ نے وہ 1 سیکنڈ یار, وہ ایک سوال موٹر وے کا تھا. بھائی سکھر حیدرآباد موٹر وے کا پروجیکٹ یہاں پہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سکھر خود تشریف لائے تھے. آپ لوگ ہوں گے, اس آپ میں سے کچھ ہوں گے یا سارے ہوں گے اس ایونٹ میں, اور میری تقریر بھی آپ یاد کیجیے گا. ادھر سے پھر حیدرآباد گئے تھے اور حیدرآباد میں میں نے تقریر کی تھی. میرا یہی کہنا تھا, اور پرائم منسٹر نے اس وقت میری بات مان بھی لی تھی کہ یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں اتنا بڑا پروجیکٹ ہو نہیں سکتا, اس کو پی ایس ڈی پی میں, اور میں نے کہا تھا سی پیک کے پروگرام کے اندر لائیں, جیسے آپ نے باقی ساری سڑکیں لائی ہیں پورے ملک کی, اس کو کیوں نہیں لاتے. انفارچونیٹلی وہ اس وقت کے
वफाकी वज़ीर ने कहा कि नहीं इसको हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में करेंगे। 2 साल वो रहा और फिर वो छोड़ के चले गए। अब वो फिर प्रोजेक्ट जो है स्क्रैच से स्टार्ट करना पड़ा। ताज़ा ये फिर मीडिया में खबर आई कि इसको रिजेक्ट कर दी। ये प्रोजेक्ट उस दिन नहीं था, एजेंडा पे एक और प्रोजेक्ट था जिसकी हमने मुखालफत की। मुखालफत हमें किसी तरक्की की स्कीम जिससे अदरवाइज हमें इफेक्ट नहीं होता, कोई मुखालफत नहीं, लेकिन इससे भी इफेक्ट ये हो रहा था कि यही पैसे 435 अरब का वो प्रोजेक्ट है, अगर इधर लगा दिए जाए तो ये पूरे मुल्क का फ़ायदा है। ये सिर्फ सक्खर के लोगों के लिए नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के लिए है। और इस पे सख्त एतराज़ किया, इस पे खतूत भी लिखे गए। उस मीटिंग में सईद गनी साहब तशरीफ़ ले गए थे और सईद साहब ने जो मुझे बताया कि उन्होंने फाइनली कहा है कि एक छोटा पोर्शन 18 किलोमीटर का, मुझे लाहौर से लेके पता नहीं कहाँ तक, वो सिर्फ उन्होंने अप्रूव किया, वो हम उस पर लगे हैं। हमारी अभी भी यही है वफाकी हुकूमत से सख्त डिमांड कि ये रोड, और ये अगेन सिर्फ मुराद अली शाह तो नहीं ट्रैवल करता है इस पर, ना आप लोग कोई रोड आते, इसमें भी पूरे पाकिस्तान ट्रैवल करता है। इसको जल्द बनाना चाहिए। आखिरी सवाल कर लें। गुज़िश्ता रोज कश्मीर में कस्टम ड्यूटी में अगवा हुआ है, उसके बाद डाकू बच्चों को अगवा कर रहे हैं, पलवा कुछ बच्चा अगवा हुआ, फिर बनापुर जो है सिविल हुकूमत ने कई बार कहा कि ग्रेड ऑपरेशन किया जाएगा डाकुओं के खिलाफ कलाकुमा करने के लिए। इंडस हाईवे रात को बंद होता है, लोग हो जाए, मोटरवे पे ट्रैफिक नहीं होती रात को, तो ये अमन की सुविधा सब इसके साथ एक और ऐड करेंगे, ज़्यादा एक और ऐड कर रहा हूँ मैं। सक्खर सिटी में हालिया जो है स्ट्रीट क्राइम इतना बढ़ गया है तो आम शहरी वो घर से नहीं निकल सकता, उनसे बाइकें लूटमार, उनके अभी 2 दिन पहले 2 खवातीन को लूटा गया। मैंने इतने सारे सवाल हो गए अब मैं था। अगर जो है अगर वो हथियार फेंकना चाहें तो उनके लिए आप अच्छा, सबसे पहले तो जो आपने कश्मीर का बताया इस वाक़े की सख्त मज़म्मत करता हूँ। वहाँ पे एक बच्चा राजेश अगवा हुआ है काफ़ी दिनों से, और पुलिस ने, लॉ इन्फोर्समेंट ने उन डाकुओं के ख़िलाफ़ जब घेरा तंग किया और उस घेरे तंग करने में उन्होंने वो इक़दामात भी उठाए, उनके साथियों को गिरफ़्तार किया, तो रिटेलिएशन में उन्होंने ये कस्टम वाले अफसरान उठाए। और मैं कह रहा हूँ इसकी मज़म्मत भी करता हूँ, और इंशाअल्लाह ताला हम राजेश को भी बाज़ियाब कराएंगे और इनको भी छुड़वाएंगे। मसला ये है कि ये 3 ज़िले ख़ास तौर पे कश्मीर, शिकारपुर और घोटकी, इसमें लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल पिछले 2 साल से, मैं बिल्कुल बात नहीं करूँगा ये पढ़ते हैं, लेकिन एक चीज़ आप देखें, जब हम हुकूमत में आए थे मार्च 2024 में, मुझे इस वक्त नंबर याद नहीं है, उससे अब तक ड्रास्टिक कमी हुई है उन लोगों की जो किडनैप थे और वो बाजियाब नहीं हुए। शिकारपुर में काफ़ी हालात ख़राब हो गए थे, वहाँ पे काफ़ी कामयाबियाँ हुई हैं अभी तक, ये मैं नहीं कह रहा कि अमन अमान बिल्कुल बाहर हो गए। घुटकी में भी काफ़ी हद तक कामयाबी हुई। कश्मीर हमें इस वक्त सबसे ज़्यादा मसला ट्रबलसम एरिया वो दे रहा है, उस पर हम काम कर रहे हैं। हम ग्रैंड ऑपरेशन हुए भी हैं, इसमें कुछ इश्यूज़ भी हैं। हमें जो हम हथियारों के लिए जो हमें चाहिए थे, जिसकी हम पेमेंट कर चुके हैं, वो हमें काफ़ी दिनों से हेवी इंडस्ट्रीज टेक्सटाइल से नहीं मिले हैं, जो उन्होंने हमें प्रोक्योर करके देने थे। ये कुछ वजूहत है जिनकी वजह से पूरी तरीके से वो ऑपरेशन नहीं हो सका, लेकिन मैं फिर आपको कहता हूँ कि कुछ बेहतरी आई है, लेकिन वो तसल्ली बख्श नहीं। मैं कहूँ कि जी कुछ बेहतरी है और सब लोग खुश हो जाए, मैं बिल्कुल ये नहीं कहना चाहता। बेहतरी आई है और इंशाअल्लाह ताला इस पर काम करेंगे। सक्कर शहर की जो आपने बात की, इस पर मैं इधर ही हूँ आज, मैं मज़ीद देख लूँगा कि क्या क्या